अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन। रेडियो पाकिस्तान मुल्तान की पॉडकास्ट सर्विस में हम आपको वेलकम कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान रियाज मेलसी। हर इंसान के कुछ ख्वाब होते हैं और सच्ची बात है मेरे भी ख्वाब थे। उनमें एक ख्वाब ये था कि मैं लॉयर बनूं, वकील बनूं, क्योंकि मुझे पाकिस्तानी फिल्में देखने का बहुत शौक़ था। और जब मैं वहीद मुराद साहब को, मोहम्मद अली साहब को और नदीम साहब को अपने क्लाइंट के साथ कोर्ट में पेश होते देखता था और वो फिर वहाँ दलाइल देते थे, फिर आखिर में वो मुकदमा जीत जाते थे, तो ये बात मुझे बड़ी फैसिनेट करती थी। मैं चाहता था कि मैं भी वकील बनूंगा, इसी तरह केस लड़ूंगा अपने क्लाइंट का और फिर मुकदमा जीत जाया करूंगा। खैर वो ख्वाब तो पूरा ना हुआ। मेरा दूसरा ख्वाब पूरा हो गया कि मैं ब्रॉडकास्टर बनूं, क्योंकि तकरीबन दोनों का काम मिलता जुलता ही है। दोनों ने कोशिश करनी होती है कि दलील से बात करें। तो फिर मेरे दूसरे ख्वाब की तकमील के बाद मुझे ये मौका मिला कि बड़ी बड़ी शख्सियात के इंटरव्यूज़ करूं, उनसे इंटरेक्ट करूं, तो ये मुझे फ़ायदा हुआ। और आज आप फ्रेम में जो शख्सियत देख रहे हैं वो हमारे पाकिस्तान के मुमताज़ और मारूफ लॉयर हैं। एक पढ़ी लिखी दानिश्वर फैमिली से उनका ताल्लुक़ है, तो मुझे भी आज ज़रा संभल के बैठना पड़ेगा। और सवालात जो है ना, वो तो मेरे लिए भी बड़ी मुश्किल हो रही है कि मैं क्या करूं, वरना अमूमन मेरे लिए मुश्किल होती नहीं। आप हैं जनाब तारिक सईद साहब, एडवोकेट। सर कैसे मिजाज? जी, स्टेशन डायरेक्टर डॉक्टर खालिद इकबाल साहब के बिहाफ पर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। ज़रा आवाज़, क्योंकि जिस तरह आप कोर्ट में ऊपर रखते हैं, अदालत में ऊपर, जी वैसी, तो यहाँ भी थोड़ी सी गुजारिश है। ऐसी है। टेक्नोलॉजी का ज़माना है जी, और वेयर द टेक्नोलॉजी हैज़ बिकम द फाउंडेशन फॉर द कंप्लीटिंग ऑफ ऑल टास्क्स। तो इस सूरत हाल में आज की जो हमारी लॉयर कम्युनिटी है, क्या वो भी अपने आप को एवॉल्व कर रही है टेक्नोलॉजी के साथ और अपने क्लाइंट्स के लिए, केस जीतने के लिए, मुकदमा जीतने के लिए वो किस हद तक टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा कर रहे हैं? जी देखिए, गुजारिश ये है कि टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो चुकी है कि अब जो लिटरेचर है वो भी आप टेक्नोलॉजी के बगैर, आईटी के बगैर नहीं इसको सही अप्रोच कर सकते। मसलन अगर किसी ने कोई पीएचडी का थीसिस लिखना है उर्दू के ऊपर, तो उसको भी उसके लिए आईटी की ज़रूरत है। इसी तरह जो वोकला कम्युनिटी है और जो इतना, अब हमारी तमाम चीज़ें वेबसाइट पे मौजूद हैं, मिल जाएंगी आपको। पुरानी से पुरानी साइटेशंस, इंडियन ऑल रिपोर्ट्स और जितने भी हैं वो तमाम आपको नेट पे मिल जाएंगी। तो वोकला भी इसका पूरा इस्तेफादा हासिल कर रहे हैं। और आजकल जो है वो इतनी एडवांसमेंट आ गई कि कोर्ट्स में भी उसको मतलब कि ऑन एयर लेकर वो उससे आर्गूमेंट हम लोग कर सकते हैं, सुने भी जाते हैं और किए भी जाते हैं। तो आप समझते हैं कि आप लोग यकीनन इससे फ़ायदा उठा रहे हैं और आपको मदद भी मिल रही है। बिल्कुल ऐसी। तो तारिक सईद साहब, जब लीगल एजुकेशन की बात होती है और ख़ास तौर पे जो हमारे लीगल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, इस हवाले से एक सवाल बनता है, बल्कि कुछ हलकों की जानिब से एक नुक्ता भी उठाया जाता है, एक नकाद की हैसियत से वो बात करते हैं कि जो हमारे प्राइवेट सेक्टर में जो लीगल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो प्रॉपर तरीके से जो वज़ा करदा असूल होते हैं उन पे अमल नहीं कर रहे, जिससे इस फील्ड में इन्हितात पज़ीरी जो है वो सामने आ रही है। जी, इसमें सबसे बुनियादी जो बात जो है ना वो ये है कि जिन आप इदारों की बात कर रहे हैं, पहली चीज़ होती है कि एक लॉयर जो है वो दो किस्म के लॉयर बनते हैं। एक होते हैं मनसूबाबंद, यानी कि जिनको पहले से ये कहा जाता है कि आपने वकील बनना है। वो उनके जो सब्जेक्ट होते हैं वो पहले ही से ही आर्ट्स वाली साइड पे होते हैं। अब आप अक्सर ऐसे देखते होंगे, लोग हमारे भी कई दोस्त हैं जो पहले साइंस पढ़ रहे थे, फिर वो उसमें कामयाब नहीं हुआ तो फिर वो इधर आ गए।
اسی طرح ہماری جو ادارے ہیں اس میں پروفیشنلزم کی کمی ہے کہ وہ جو جن لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں وہاں وہ سنجیدہ اس لیے نہیں ہو سکتے یا ہو نہیں پا رہے کہ ان کی پروفیشنل ٹریننگ نہیں ہے. جو بندہ بچہ شروع سے ایک ایم لے کے آتا ہے کہ میں نے وکیل بننا ہے، اس میں اور حادثاتی وکیل میں فرق ہوتا ہے. جی بالکل. ایک مشہور امریکن لائر کی تحریر کبھی میں نے پڑھی تھی، مسٹر ڈکسن. وہ ایک کمرشل لا فرم بھی چلاتے ہیں وہاں، اور لائرز کو بڑے اچھے اچھے مشورے اور ٹپس بھی دیتے ہیں. انہوں نے اپنی تحریر میں لکھا تھا کہ جس طرح لائر کو ویل اکوپڈ ہونا چاہیے ہر لحاظ سے، اسی طرح تھوڑی تھوڑی جو کلائنٹ ہیں ان کو بھی ایجوکیشن، لیگل ایجوکیشن حاصل کرنی چاہیے، تاکہ آسان ہو جاتا ہے اس کے وکیل کے لیے بھی اور خود کلائنٹ کے لیے بھی، تاکہ اس کیس کو بہتر طریقے سے تیار کیا جا سکے. اب آج کل جس طرح کا جدید دور ہے، اس میں جو تو لوور لیول پر کلائنٹ انٹریکٹ کرتا ہے وکیل سے، لیکن جیسے آج کل فرمیں ہیں اس میں کلائنٹ تو وکیل سے انٹریکٹ ہی نہیں کر پاتا. ان کے نمائندے جو ہیں وہ پہنچ جاتے ہیں، وہ کیس اٹھا کے دے دیتے ہیں، اور وکیل ان کو کیس کر کے جو کارپوریٹ لا ہے خاص طور پہ اس میں تو انٹریکشن بہت کم ہے. مثلا کہ اب کوئی سی بینک کا کوئی وائس پریزیڈنٹ ہے، مینیجر ہے، وہ تو ان کی لیگل برانچ کے ذریعے اس کو ڈیل کرتا ہے. اب کلائنٹ تو آپ کا ایک بینک ہے، اب بینک جو پرسن کی شخصیت میں تعریف میں آتا ہے، لیکن وہ ایک انڈیویژل نہیں ہے. جو انڈیویژل ہے وہ تو انٹریکٹ کر پاتا ہے، لیکن جو بڑی سطح پہ کیسز لڑے جاتی ہیں خصوصاً کارپوریٹ لا وغیرہ میں، اس میں ڈائریکٹ انٹریکشن ہوتی نہیں. اس لیے اس کو لرن کرنا یا اس کو تھوڑا سا ان کو سکھانا وہ ممکن ہی نہیں ہے، اور وہ انٹرسٹڈ بھی نہیں ہوتے کیونکہ ان کو اپنا ہدف چاہیے. ان کو لا سیکھنے میں دلچسپی نہیں ہے. لا سیکھنے میں دلچسپی ہوتی ہے اس کو جو انڈیویژلی اپنا کیس کا. بجا فرمایا آپ نے، اور بہت اچھا آپ نے یہ جواب دیا. اچھا، یہ کچھ کلائنٹس کو وکلا بھائیوں سے گلا ہوتا ہے، شکوہ ہوتا ہے کہ خود وہ زیادہ ٹائم نہیں دیتے کیسز کو. منشی جو ہے وہ سارا کام دیکھتا رہتا ہے، اور منشی کی موجیں ہوتی ہیں. منشی جو ہے وکیل والی فیس بھی اپنی جیب میں ڈالتا رہتا ہے، اور کلائنٹس کو بھی چکر شکر دیتا رہتا ہے. تو اس حوالے سے آپ جیسا ایک دانشور، ایک پڑھا لکھا تجربہ کار لائر کیا کہنا چاہے گا؟ جی، اب اس میں بنیادی بات وہی آ گئی کہ لیول کیا ہے. اب تو اگر وکیل چھوٹے کیسوں میں آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، سول کورٹ میں، ڈسٹرکٹ کورٹ کے لیول میں، وہاں پر تو یہی ہوتا ہے، اور یہ انڈیوائڈیبل ہے، اس کو آپ روک نہیں سکتے. اب ایک وکیل کے 150 200 50 کیس لگے ہوں تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ ہر کیس میں جائے اور جا کے آرگومنٹ کرے یا طریقے میں. وہ تو ظاہر ہے یا جونیئر جائیں گے یا پھر کوئی کورٹ کلرک وغیرہ جائیں گے. تو یہ تو مجبوری ہے، اس کو ایوائڈ نہیں کیا جا سکتا. وہی جائے گا وکیل جو صحیح پروفیشنل وکیل ہے، وہ تو اس کے چند کیس ہوں گے، ان کو وہ دیکھے گا. اگر کیسوں کی تعداد زیادہ ہے تو جو کیس اہم ہے، کسی میں ایویڈنس ہے، کسی میں کوئی کراس ہے، وہ اس کو اہمیت دے گا، اس میں وہ پیش ہوگا. باقی جو کیسز روٹین میں ہیں، جن میں کوئی ریٹرن اپلائی وغیرہ کے لیے ہیں، وہ تو منشی وغیرہ جا کے دیکھ لیتے ہیں اور اس میں ڈیٹ لے کے آ جاتے ہیں. اس میں کوئی اتنا سنجیدہ مسئلہ نہیں ہوتا جب تک کہ کوئی آرگومنٹ کا مسئلہ نہ ہو. آپ جیسے لرنرڈ اور جہیت شخصیت اور اس طرح کے اور جو دوست ہیں، وہ ایک یہ بھی رائے رکھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آنے والے وقت میں جو لائرز ہیں وہ بک ریڈنگ نہیں کریں گے بلکہ ڈیٹا ریڈنگ کریں گے. واٹ از دس؟ دیکھیں، آنے والا جو وقت ہے نا وہ بہت ہی ایڈوانس ہو رہا ہے. کئی ایسے پروفیشن ہیں جو ایبسلیٹ ہو جائیں گے. مثلا اکاؤنٹنٹ ایبسلیٹ ہو جائیں گے، ڈاکٹر بھی نہیں رہیں گے، میڈیکل سٹور بھی نہیں رہیں گے، اور یہ جو وکیل ہیں اور یہ کورٹس وغیرہ ہیں یہ بھی نہیں رہیں گے آنے والے دور میں، کیونکہ یہ مسائل ہی نہیں رہیں گے. اب سن رہے ہیں نا دوستو، اب میں نے کیا کہا تھا کہ ملک طارق سعید صاحب جو ہیں وہ ان سے جب میں سوال کروں گا تو مجھے ذرا سنبھل کے بیٹھنا پڑے گا. دیکھیں اب کتنے کوالٹی وہ آنسرز جو ہیں وہ آپ تک پہنچا رہے ہیں، ہم تک پہنچا رہے ہیں. اچھا ملک صاحب،
یہ آن لائن کورٹ سسٹم بھی ایک ہے، ہاں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے فائدہ ہوا ہے کیسز کو نپٹانے میں، وقت کی بچت اور دوسرے جو مسائل ہوتے ہیں کورٹ کے حوالے سے جی یا پروسیجر کے حوالے سے، اس میں کوئی فائدہ مند چیزیں سامنے آئیں؟ بنیادی بات یہ ہے کہ یہ ابھی رائج ہی نہیں ہوا، یہ صرف سپریم کورٹ کے لیول تک بہت کم ہے. باقی یہاں پر جو سول کورٹ ہیں، ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں، ہائی کورٹ ہیں، یہاں پر تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کوئی ویڈیو کال نہیں ہوتی، کوئی ویڈیو ہیئرنگ نہیں ہو رہی ہوتی. یہ سپریم کورٹ میں بھی کوئی خاص کیس ہوتے ہیں جن میں یہ ویڈیو ہیئرنگ پاسبل ہے، کر لیتے ہیں وہ، وکیل اپنے آفس میں بیٹھا کر رہا ہے. لیکن یہ بھی لوگوں کو فائدہ اس وقت ہوگا جب یہ بالکل عام سطح پہ، نچلی سطح تک آ جائے گا. تو آپ اس کے حق میں ہیں کہ بالکل، آن لائن ہاں، کورٹ ہونی چاہیے؟ بالکل، اس سے تو بہت رش بہت کم ہو جائے گا، ٹائم کی ٹائم بچت. بچت ہو جائے گی، ایکسپینڈیچر بہت سیف ہو جائے گا، ہر چیز کی سیف ہے. اب دیکھیں نا، ایک وکیل تیار ہو کے جائے گا اپنے دفتر میں بیٹھ کے آرام سے وہ آرگو کر لیتا ہے تو اسی میں مسئلہ حل ہو جاتا ہے. اچھا ملک صاحب یہ بتائیے، اور کلائنٹ کو بھی نہیں آنا پڑے گا. ایک اور سوال ہے، یہ ڈائیورس کی شرح ہمارے پاکستان میں خطرناک حد تک بڑھ گئی ہے. جی ہم حیران ہوتے ہیں کہ ہم تو جس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں وہ رواداری کا مذہب ہے، برداشت کا مذہب ہے، اور اس میں تو انسان اپنی زندگی کو اور بہتر طریقے سے گزار سکنے کے تمام مواقع پاتا ہے. پھر کیا وجہ ہے کہ ڈائیورس کی شرح جو ہے وہ بہت بڑھ گئی ہے؟ ہاں جی، اب میں اس آپ کے سوال کے جواب کو دو حصوں میں تقسیم کر دیتا ہوں. اپنی رورل ایریا اور اربن ایریا کے حوالے سے، اور کلاس کے حوالے سے کہ اپر کلاس، مڈل کلاس اور لوور کلاس میں یہ کس طرح ان کی پرسنٹیج بڑھ رہی ہے یا کم ہو رہی ہے. دیکھیں، آج سے کوئی 30-35 سال پہلے جو کیسز ہوتے تھے نا ڈائیورس کے یا فیملی میٹر، وہ رورل ایریا کے زیادہ ہوتے تھے، اربن ایریا بھی کم ہوتے تھے، بلکہ بہت کم ہوتے تھے. دیہاتوں میں زیادہ تھا دیہاتوں میں زیادہ تھا، اور شہروں میں کم تھی. وہ شرح زیادہ تھے، شہروں میں کم تھی. اب اس کے ایڈورس ہو گیا، الٹ ہو گیا. اب شہروں میں بہت زیادہ ہے اور دیہاتوں میں کم ہو گئی. اس کی اب وجہ کیا ہے؟ میں حیران ہو جاتا ہوں دیکھ کے کہ جب میں کورس میں دیکھتا ہوں کہ اب شہری جو پڑھی لکھی فیملیز ہیں، لڑکیاں یا لڑکے ہیں، ان کے کیسز ہیں. اور اس کی جو بنیادی وجہ ہے نا، وہ یہ ہے کہ ان کی آپس میں نا انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو رہی. اور انڈرسٹینڈنگ کی جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ اب وہ اسٹیٹس کانشیس ہیں لوگ. مثلا کہ ایک لڑکی ڈاکٹر ہے، اس کا ہسبینڈ جو ہے وہ کوئی کسی دفتر میں کام کرتا ہے. اب وہ ڈاکٹر ہے، وہاں پہ اس کی انٹریکشن جو ہے ڈاکٹروں سے ہے، اور وہ دیکھتی ہے کہ یہ میرا ہسبینڈ جو ہے وہ اس کو اس کے مقابلے میں اس کی کمپیریٹو اسٹڈی کرتی ہے. وہ مطمئن نہیں ہوتی اپنے ہسبینڈ کے اسٹیٹس سے. اسٹیٹس کانشیس سوسائٹی ہو چکی ہے. نہیں، یہ کیا مطلب ایک دفتر میں افسر ہے وہ ہاں، اس کا دل نہیں کرتا کسی لیڈی ڈاکٹر سے شادی کرے، اس کا حق نہیں بنتا؟ نہیں، میں کہہ رہا ہوں اگر ہو گئی ہے شادی، وہ تو ایک اور یہ تو ایک نفسیاتی بات ہوگی نا، کہ کسی آدمی کی ایک پرسنل سائیکالوجی کے بارے میں آپ بات کرنے لگے. جو ہو رہا ہے میں تو وہ بتا رہا ہوں، میں جو ہو رہا ہے اس کے بارے میں آپ نے سوال کیا اور میں وہی بتا رہا ہوں. مطلب ایک ہی کمیونٹی میں اگر شادی ہو تو زیادہ بہتر رہتا ہے؟ نہیں، وہ بھی نہیں، وہ بھی اگر دو ڈاکٹر ہیں تو ان میں بھی آپس میں مس انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ ریکوائرمنٹس بہت زیادہ ہو گئی ہیں، توقعات بہت زیادہ وابستہ کر لی گئی ہیں. مادہ پرستی کچھ زیادہ نہیں آگے کہ دولت کا میرے خیال میں عنصر جو ہے وہ زیادہ پریویل کر رہا ہے کہ پیسہ ہو جی، اس کے پاس گاڑی بہت بڑی ہے اور میرے گھر والے کے پاس چھوٹی گاڑی ہے، بلکہ ہے بھی نہیں. وہ بھی ایک مسئلہ ہے. مادہ پرستی جو ہے نا وہ بھی کوئی بری چیز نہیں ہے. مادہ پرستی ہوگی تو آپ آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے نا، لیکن مادہ پرستی کو اپنی فیملی کے اوپر ترجیح دینا وہ ایک اور فنامنا پھر شروع ہو جاتا ہے. یعنی کہ آپ نے پہلی آپ کی ترجیح آپ کی فیملی ہے یا آپ کا پروفیشن ہے. اگر آپ کا پروفیشن پہلی ترجیح ہے تو پھر آپ کو شادی نہیں کرنی چاہیے. اگر کر لیا ہے تو پھر اس کو فلفل کریں. کیا اس میں ملک صاحب یہ بھی ہے کہ
लव मैरिज और अरेंज मैरिज का भी कोई अमल दखल है इसमें? लव मैरिज जो है वो अमूमन थोड़े अरसे ही चलती है, और सही। क्योंकि वो पहले ही पता होता है कि भाई इसका, और उसमें ज़ाहिर है फैमिली के लोगों का भी इंटरेस्ट नहीं होता, वो भी यही चाहते हैं कि भाई ये खत्म तबाह हो व बर्बाद ही हो ओ जाए ये। बेहतर है। तो ऐसी सूरत हाल में लव मैरिज तो मैंने मेरा जो तजर्बा है उसमें तो मैंने इतनी कामयाब नहीं नहीं देखी। तो फिर शरह डाइवोर्स की जो शरह है वो लव मैरिज में ज्यादा है या अरेंज मैरिज? डाइवोर्स तो वैसे ही बहुत ज़्यादा हो चुकी है। अपने अपने पुजाले की मिजाज, बात। हाँ मिजाज की बात है ना। नहीं तो ये पहले तय हो जाना चाहिए ना कि मिजाज मिलते हैं कि देखिए नहीं ना मिलते। जी, अब सितारे तो बाद की जी, बात है, जी मिलते हैं। मेरी बात है। अब मैं आपको अगर इस फोरम पे आप इजाज़त दें तो बताऊँ। अब मसलन है कि अमेरिका में एक बंदे के पास गया, उसकी वाइफ भी साथ थी उसके, तो उसने कहा कि भी ये दोस्त है पाकिस्तानी, आपकी वाइफ कितने अरसे से रह रही है? उसकी वाइफ ने उसकी वाइफ से पूछा। मैंने कहा मैं तो इसके साथ रह रही हूँ 28 साल से। उसने कहा इस बंदे के साथ 28 साल से रह रही हूँ? उसने कहा मैं तो 2, 2.5, 6 महीने से ज़्यादा नहीं रह सकती। अरे त्रप्पड़ है। नहीं, तरप्पड़ की बात नहीं, बात यह है कि देखो ना, आप तंग आ गए ना एक बंदे के साथ रहते हाँ उसका रहते। मिजाज ही है। अब अक्सर मैंने देखा है कि वो लड़कियां कहती हैं जी ये लड़का बहुत अच्छा है जी, इसकी फाइनेंशियल पोजीशन भी अच्छी है, बस मैं अब इसके साथ रह नहीं सकती। कोई उसको इतराज़ कोई नहीं हो उसको, सकता है वो फुलफिल भी कर रहा है अपनी फैमिली ऑब्लिगेशन भी को भी फुलफिल कर रहा है। कोई तशद्दुद वगैरह वो हो। कुछ नहीं, वो तो बेचारा खुद तशद्दुद का शिकार है। सही बात। जबरदस्त। अब हमारे स्टेशन डायरेक्टर साहब भी हंस पड़े हैं इसी बात पे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो अग्रेशन है हमारे वोकला में भी कभी कभी देखने को मिलता है, इसकी क्या वजह? आप तो कानून पे अमल कराने वाले और आप लोग तो काबिल तारीफ लोग हैं। उसमें भी फिर वही पसंद नापसंद का फिनोमेना है। यहाँ पर 2 किस्म की ख़वातीन हैं, कुछ तो तशद्दुद को सख्त नापसंद करती हैं, और कुछ चाहती हैं कि तशद्दुद हो जाए, 2-3 थप्पड़ अगर उसको लग जाएं नहीं तो वो उसको पॉजिटिव लेती है। मैं वोकला के प्रोफेशनल कैरियर की बात कर रहा हूँ। उधर अच्छा, जो अग्रेशन आ गया है, अच्छा, कभी अच्छा, कभार sorry, sir। वो पुलिस वाले के साथ झगड़ा हो गया है, उधर वकील साहब ने अपना रोब हाँ, दबदबा दिखा दिया है, या इवन कोर्ट की कार्रवाई में भी थोड़ा सा अग्रेशन नजर कभी कभी आता है। तो क्या ये मैं होना चाहिए? जी मैं एक्सप्लेन करता हूँ। बुनियादी बात जो है ना, पूरी सोसाइटी आपकी ना वकीलों से खाइफ है। अब मैं अगर कहीं जाकर ये कहूँ ना, या मैंने ये काला कोट पहना हुआ है और मैं किसी जगह पर गया हूँ, तो उसने देख लिया कि ये वकील है, अब ये मुझसे खाइफ है, यानी कि पहले ही वो प्रेजुडिस हो गया है मेरे लिबास की वजह से, मेरे प्रोफेशन की वजह से, कि ये बंदा है वकील, अब ये है काबिल मलामत। ठीक है ना। अब ये हर, चाहे वो क्लर्क है, चाहे वो रक्शे वाला है, चाहे वो कोई अफसर है, जो मर्जी हो, उसको ये अब डीसी ऑफिस में अब उसने देखा ना ये काला कोट है, अब वो है बुनियादी तौर पे वो खाइफ है मुझसे। थानेदार भी कहेगा, थानेदार भी खाइफ है, वो वकील ना आए। अब वो क्या करता है, वो वहाँ पर करता है उसको डिसऑनर करके ना, वो ये साबित करना, देखो जी मैंने एक वकील को भी नहीं लिफ्ट कराई, उसको भी मैंने डिसऑनर कर दिया। इससे उसके अपने अंदर का जो इंसान है, उसकी साइकी है, उसको एक तकवीत मिलती है कि देखो मैं कितना बड़ा और मजबूत हूँ कि मैंने एक वकील को भी इनकार कर दिया। अब वकील को इनकार सुनने की आदत नहीं है, वहाँ पर फिर उनमें वो फिर थप्पड़ों का तबादला होता है या जो भी होता है। लेकिन कानून तो सबके लिए बराबर है ना, चाहे वो वकील है या आम आदमी, आम शहरी। देखिए कानून जो है ना वो बड़ा सच्चा और खरा है। बहुत शुक्रिया मलिक तारिक सईद साहब, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। दोस्तों आपने देखा कि बोल्ड और ब्लंट हैं, सीधी बात कर देते हैं मलिक तारिक सईद साहब, और जो सच्चा आदमी होता है उसके दिल से भी सच्ची बात निकलती है। तो आज की इस पॉडकास्ट सर्विस में हम उम्मीद करते हैं कि आपको कुछ डिफरेंट चीज़ें देखने और सुनने को मिली होंगी। इंशाअल्लाह हम किसी और पॉडकास्ट में एक नई शख्सियत के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपने मेज़बान रियाज महलसी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।